अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, इस सारी जमीन का मालिक कौन है? तो अब असल में झगड़ा किसका है? इक़्तिदार आला का मालिक अल्लाह है, यजीद कहता है मालिक मैं हूं, तो झगड़ा किसका है असल में? अल्लाह का। और झगड़ा किसका है? अल्लाह का। और ये मैं करबला का पस मंजर एक दूसरे नुक्ता नजर से आपके सामने बयान कर रहा हूं। असल में झगड़ा तो है अल्लाह का और यजीद का, बादशाही अल्लाह की, इक़्तिदार आला अल्लाह का, यजीद उस पे कब्जा करना चाहता है, कहता है मैं अपना हुक्म चलाऊंगा, ये ममलकत मेरी, ये फौज मेरी, ये खजाने मेरे। रूह कुदरत ने फरमाया यजीद आजा, करबला में खुली कचहरी लगाते हैं, तू अपने गवाह लेके आजा, मैं अपने गवाह लेके आ जाऊंगा। अब यजीद ने अपने गवाह भेजे जिन्होंने ये बयान करना है कि मालिक यजीद है। यजीद का गवाह बन के कौन आया है? शिमर जिल जोशन। यजीद का गवाह बन के कौन आया है? अमर बिन साद। यजीद का गवाह बन के कौन आया है? इसहाक बिन हयात। यजीद का गवाह बन के कौन आया है? मोहकिम बिन तुफैल। ये यजीद के गवाह बन के 22,000 का लश्कर आया। रूह कुदरत ने फरमाया कौन है जो मेरा गवाह बन के जाए? सिबते पैगंबर हुसैन इब्ने अली खड़े हो गए। जिस दौर में यजीद इक़्तिदार आला का मालिक बन बैठा, रूह फितरत ने पुकारा कौन है जो मेरे मालिक होने का गवाह बन के निकले? सिबते पैगंबर हुसैन इब्ने अली खड़े हुए, अर्ज किया मौला मैं तेरी बादशाही की गवाही दूंगा। जवाब आया मेरी गवाही के तकाजे पूरे कर लोगे? क्योंकि गवाह ऐसा होना चाहिए ना जो गवाही के वक्त कायम भी रहे, किसी लालच में ना आए, किसी डर में ना आए और गवाही भी पक्की दे। इमाम अली मकाम ने अर्ज किया मौला जैसी गवाहियां मैं दूंगा यजीदियत उसका जवाब दे ही नहीं सकती। कभी मैं अली अब्बास के बाजू कटवा के गवाही दूंगा, अली अकबर के बाजू कटवा के तेरी असमत की गवाही दूंगा, और मासूम अली असगर की गवाही का जवाब यजीदियत कहां से पेश करेगी? मैं वो गवाह लाऊंगा कि उन गवाहों का कोई जवाब नहीं दे सकेगा। और फिर सबसे आखिर में मैं खुद अपना सर सजदे में कटा के तेरी अज़मतों की किबरियाई का ऐलान करूंगा, सुभान रब्बियल आला। मैं तो करबला में गवाही दूंगा, पर मेरी बहन ज़ैनब और मेरा बेटा ज़ैनुल आबिदीन वो कूफे में जाके और दमिश्क के बाजारों में तेरी अज़मतों की किबरियाई का ऐलान करते रहेंगे। जैसी गवाहियां मैं दूंगा ऐसी गवाहियां तो यजीद पेश कर ही नहीं सकता। और यहां भी जब हम किसी को अपना गवाह बना के कचहरी लेके जाए ना, वो गवाही दे के निकले, कहता लो शाह साहब आपके लिए मैंने गवाही दे दी है, अब आपके जो शरीक है ना वो तो मेरे साथ शरीका करेंगे कि मैंने आपके हक में गवाही दी है। तो जो वफादार लोग होते हैं वो कहते हैं तूने मेरे लिए गवाही दी है, तू डर क्यों, तू फिक्र क्यों करता है, मैं तेरे साथ हूं। इमाम अली मकाम किसके गवाह बन के गए? अमर बिन साद ने कहा हुसैन तेरा नाम मिट जाएगा। उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने कहा हुसैन से कहो उसका नाम दुनिया से मिट जाएगा, कोई नाम लेने वाला नहीं होगा। रूह कुदरत ने पुकारा हुसैन तू मेरा गवाह बन के जा रहा है, कयामत तक जब तक मस्जिदें आबाद रहेंगी, मिंबरों पे अल्लाह अल्लाह होता रहेगा, मेरे महबूब रसूलुल्लाह का जिक्र होता रहेगा, साथ हुसैन हुसैन होता रहेगा। इमाम अली मकाम अब गवाह बन के इस बात के रब्बुन अल्लाह, हमारा रब। इमाम अली मकाम इसके गवाह बन के आए। अब इस गवाही के लिए इस्तिकामत की ज़रूरत है कि गवाह ना डरे ना बिके। और इमाम अली मकाम इस मेयार पे पूरे उतरे हैं, ना किसी लालच में आए हैं और ना कुर्बानियाँ देने से डरे। चंद कुर्बानियाँ मैंने, चंद शहादतें मैंने कल आपके सामने बयान की। हज़रत अब्बास अलमदार, आपकी इंतहाई अलमनाक शहादत, इमाम गवाहियाँ पेश कर रहे हैं। हज़रत अब्बास अलमदार की शहादत के बाद इमाम अली मकाम के 18 साल के जवान बेटे शहज़ादा अली अकबर अर्ज़ करते हैं अब्बा जान मुझे इजाज़त दें, मैं दश्ते करबला में जाके
یہ یزیدی جو آپس میں خوش ہو کے کہہ رہے ہیں عباس کو گرا لیا ہے، اب ہم نے میدان جیت لیا ہے، میں نے بتاؤں کہ علی کا گھر بھی کیا گھر ہے کہ جس گھر کا ہر ایک بچہ جسے دیکھو وہی شیر خدا معلوم ہوتا ہے۔ شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گلے تر ہے، کسی میں رنگ علی کسی میں بوئے رسول۔ حضرت علی اکبر عرض کرتے ہیں ابا جان مجھے اجازت دیجئے، یہ شہزادہ علی اکبر کون ہیں؟ 18 سال عمر ہے، چہرہ چاند کی طرح 14ویں کے چاند کی طرح چمکتا ہے اور شبیہ رسول ہیں۔ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے کے ساتھ مشابہت رکھتا تھا ان کا چہرہ۔ امام علی مقام نے فرمایا بیٹا تو اپنی پھوپھو زینب سے اجازت لے کہ پھوپھو نے تیرے ساتھ بڑی محبت کی ہے۔ حضرت امام علی مقام کے شہزادے شہزادہ علی اکبر اپنی پھوپھو سیدہ زینب سے اجازت لیتے ہیں۔ پھوپھو فرماتی ہیں میں نے اپنے دل پہ صبر کی سل رکھ لی، جاؤ میں تمہیں نانا کے دین پہ قربان ہونے کی اجازت دیتی ہوں۔ اس وقت خیمے میں کوہرام مچا جب شہزادہ علی اکبر اپنے بھائی زین العابدین سے مل رہے تھے۔ علی اوسط سجاد زین العابدین بخار میں تپ رہے تھے اور لیٹے ہوئے تھے، اٹھ نہیں سکتے تھے، لرز رہے تھے بخار سے۔ شہزادہ علی اکبر باقی اہل خیمہ سے ملے اور جب اپنے بھائی سے ملنے لگے تو بھائی لیٹے ہوئے ہیں۔ شہزادہ علی اکبر فرماتے ہیں زین العابدین تم لیٹے رہو، میں تمہیں لیٹ کے مل لیتا ہوں۔ اس وقت خیمے میں کوہرام مچا جب جناب علی اکبر زین العابدین سے مل رہے ہیں۔ الوداع ہونے لگے تو بہن سیدہ سکینہ کو انتہائی رقت میں دیکھا، پوچھا بہن کیوں رو رہی ہو؟ تمہارا بھائی تو میدان شہادت کا دلہا بن رہا ہے۔ بہن نے کہا میں رو رہی ہوں، میں تو دیکھ رہی ہوں کہ آپ میدان شہادت کی طرف جا رہے ہیں، لیکن صغرا تو مدینے میں ہے، میری بہن تو مدینے میں ہے، اے کاش کوئی اسے جا کے بتائے کہ علی اکبر تو میدان کارزار کی طرف جا رہا ہے۔ شہزادہ علی اکبر میدان میں آئے، ایک رجس پڑا، اپنا تعارف کروایا کہ میں کون ہوں۔ انا علی ابن الحسین ابن علی نحن اہل البیت اولا بالنبی، ہم رسول اللہ کے قرابت دار ہیں، ہم حضور کے ساتھ قریبی تعلق رکھتے ہیں، اور میں علی بن حسین بن علی ہوں۔ ابتداً مبارزت طلبی ہوئی اور رے کی حکومت حاصل کرنے کے لالچ میں چند ایک سورما نکلے، لیکن شہزادہ علی اکبر نے ایک ایک کر کے انہیں واصل جہنم کر دیا، اور پھر شمر چلایا کہ تم یک بارگی حملہ کرو، مبارزت طلبی نہ کرو۔ اور پھر امام علی مقام کے یہ شہزادے ان یزیدیوں کے تیروں اور تلواروں سے زخمی ہو رہے ہیں۔ کلیجہ منہ کو آتا ہے یہ تصور کر کے کہ وہ یزیدی کتنے سخت دل تھے جو آل رسول کے جوانوں کے جسموں پہ تلواروں کے زخم لگا رہے تھے، جو ان پھول جیسے جسموں پہ تلواریں چلا رہے تھے اور ان کے جسموں کو زخمی کر رہے تھے۔ حضرت شہزادہ علی اکبر کی شہادت کے حوالے سے مختلف روایات ہیں۔ بعض نے کہا کہ آپ واپس آئے تھے، اور بعض نے کہا کہ جب آپ گئے ہیں مبارزت طلبی ہوئی ہے، چند سورماؤں کو آپ نے واصل جہنم کیا ہے، اور یک بارگی جب حملہ ہوا ہے اس دوران ایک شکی بدبخت نے آپ کو برچھی ماری ہے جس کا زخم کاری آیا ہے، اور آپ سواری سے زمین پہ آئے۔ جب آپ سواری سے زمین پہ آ رہے ہیں تو صدا دے رہے ہیں ادرکنی یا ابتا، ابا جان مجھے سنبھالیے۔ امام علی مقام تشریف لائے، شہزادہ علی اکبر کو دیکھا، بیٹا جام شہادت نوش کر چکا ہے۔ حمید بن مسلم ایک راوی ہے، وہ بیان کرتا ہے کہ امام نے پہلے جتنی لاشیں اٹھائیں وہ یوں ہاتھوں پہ جوانوں کی لاشیں امام اٹھا لیتے تھے، لیکن جب اپنے 18 سالہ بیٹے کی لاش اٹھانے کا وقت آیا تو یوں ہاتھوں پہ نہیں اٹھائی،
بلکہ بیٹے کا سر کاندھوں پہ رکھا، سینہ اپنی چھاتی سے لگایا اور یوں خیموں کی طرف چلے۔ حمید بن مسلم کہتا ہے مجھے اب بھی وہ منظر نظر آ رہا ہے، علی اکبر کے پیر زمین کے ساتھ گھسیٹتے جا رہے تھے، علی اکبر کے پیر زمین کے ساتھ گھسیٹتے جا رہے تھے کہ امام نے اپنے بیٹے کو سینے سے لگا رکھا ہے۔ خیمے سے ایک پردہ دار بی بی نکلی اور فرمانے لگیں بھائی حسین ٹھہر جاؤ، جوان بیٹوں کی لاشیں اٹھانا بڑا مشکل ہوتا ہے، تم اپنے بیٹے کی لاش نہ اٹھاؤ، میں زینب تمہارے بیٹے کی لاش اٹھاتی ہوں۔ تو میرے امام نے فرمایا زینب تم ٹھہر جاؤ، تم ثانی زہرا ہو، تم نائبہ خاتون جنت ہو، خاتون جنت کے پردے کی امین ہو، تم نہ خیمے سے نکلو، تمہارا بوڑھا بھائی جوان بیٹے کی لاش اٹھانے کی جرت رکھتا ہے۔ امام نے اپنے جوان بیٹے کی لاش اٹھائی ہے، پھر بھی قدم ثابت ہی رہے ہیں، استقامت کے ساتھ امام نے اپنے جوان بیٹے کے کٹے ہوئے پھٹے ہوئے وجود کو دیکھا ہے۔ دوسری لاشوں کے ساتھ لا کے لاش مبارک رکھ دی ہے۔ پھر امام عالی مقام نے ایک اور دل دوز منظر دیکھا ہے۔ میں سوچتا ہوں جب شہزادہ علی اکبر کی لاش رکھی ہوگی تو آسمانوں پہ غل مچا ہوگا کہ راستوں کو سجا دو، جنتی جوانوں کے سردار کا بیٹا آ رہا ہے، جنتی جوانوں کے بادشاہ کا بیٹا آ رہا ہے۔ شہزادہ علی اکبر کی شہادت پر یہ غل مچا ہوگا آسمانوں میں۔ پھر امام نے ایک دل دوز منظر یہ دیکھا ہے، معصوم علی اصغر وہ رو رہے ہیں، امام نے انہیں گود میں اٹھایا ہے۔ بعض کہتے ہیں کہ امام نے جا کے پانی مانگا، لیکن محققین نے کہا یہ امام کے مزاج کے مطابق نہیں ہے۔ ہاں امام نے بیٹے کو ہاتھوں میں اٹھایا تھا کہ ایک شقی بدبخت نے حضرت شہزادہ علی اصغر کے حلق کا نشانہ لے کے تیر چلایا ہے، اور وہ تیر معصوم شہزادہ علی اصغر کے حلق میں آ کے پیوست ہوا ہے، اور اس معصوم نے ایک ہچکی لی ہے، اس ہچکی کے ساتھ ہی روح پرواز کر گئی۔ حضرت شہزادہ علی اصغر کی شہادت میں بھی بڑے راز ہے۔ اللہ ظاہر یہ کرنا چاہتا تھا کہ میرے نبی کے نواسے کا مقابلہ انسانوں کے ساتھ نہیں درندوں کے ساتھ ہے۔ وہ انسان کہلانے کے حقدار نہیں جو بچوں پہ رحم نہیں کر رہے۔ چلو جوان تو تلواریں چلا سکتے تھے، لڑ سکتے تھے، علی اصغر تو تلوار بھی نہیں چلا سکتے تھے۔ پھر شہزادہ علی اصغر پہ تیر کیوں چلایا گیا جبکہ یہ نہ بول سکتے تھے نہ تلوار چلا سکتے تھے؟ پھر ان کے معصوم کلیوں سے زیادہ نرم و نازک حلق میں تیر کیوں چلایا گیا؟ اللہ تعالیٰ ظاہر یہ کرنا چاہتا تھا دنیا کو پتہ چل جائے میرے نبی کے نواسے کا مقابلہ انسانوں سے نہیں درندوں سے ہے، جانوروں سے ہے جن کے دل پتھروں سے زیادہ سخت ہو چکے ہیں۔ اور کثیر مورخین نے لکھا جب شہزادہ علی اصغر کے حلق میں تیر لگا، بیٹا گود میں ہو اور تیر لگے اور ہچکی کے ساتھ روح نکلے، برداشت کرنا بڑا مشکل ہے۔ میرے امام نے تیر کھینچ کے نکالا، لوہے کی انی معصوم کے حلق سے نکل رہی ہے تو رگوں کو پھاڑتے ہوئے نکل رہی، خون کا فوارہ نکلا۔ امام نے وہ خون اپنے ہاتھ میں لے لیا، اپنی ریش مبارک پہ لگا لیا اور عرض کیا اللہم اشہد ہؤلاء القوم، پروردگار اس قوم کے ظلموں پہ میرا گواہ بن جا۔ اور شہزادہ علی اصغر کی طرف دیکھ کے فرمایا علی اصغر میں قیامت کے دن آؤں گا تو اسی طرح آؤں گا کہ تیرا خون میری ریش مبارک پہ لگا ہوا ہوگا، تیرا خون میری داڑھی مبارک پہ لگا ہوگا کہ میں نے معصوم بیٹے کو گود میں اٹھا کے اس کی شہادت کا منظر دیکھا ہے، یہ خون اس بات کی گواہی دے گا۔ پھر شہزادہ علی اصغر کو بھی امام نے لا کے دوسرے شہیدوں کے ساتھ رکھ دیا۔ کسی جنگ میں اتنا چھوٹا شہید تو دکھائیں۔ کربلا وہ اسلامی جہاد ہے جس میں 6 ماہ کا معصوم علی اصغر جیسا شہید بھی ہے۔ کربلا میں بوڑھے بھی شہید ہوئے، مسلم بن اوسجہ جیسے 70 سالہ بوڑھے بھی شہید ہوئے، شہزادہ علی اکبر جیسے 18 سالہ جوان بھی شہید ہوئے، اور 6 ماہ کے معصوم علی اصغر بھی شہید ہوئے۔ اب قافلے میں کوئی ایسا جوان نہیں رہ گیا جو تلوار چلا سکے۔
सरवर शहीदां की बारी आ गई, बदरुल कौनैन की बारी आ गई, इमामुल अंबिया के प्यारे नवासे की बारी आ गई। इमामुल अंबिया के नवासे, जिधर देखते हैं अजीजों की लाशें पड़ी हुई नजर आती हैं, पर अपने मौकफ पे साबित कदम कितने हैं। इस्तिकामत देखें कि दुख हार गए, इमाम हुसैन नहीं हारे, गम हार गए, इमाम हुसैन नहीं हारे। उन लाशों से गुजरते हुए अपने खैमे में आते हैं, संदूक खोलते हैं, तबर्रुकात निकालते हैं, खुद मैदान में जाने की तैयारी कर रहे हैं कि पुश्त की तरफ से लाठी के सहारे किसी के चलने की आवाज आ रही है। मुड़ के देखा तो 12-13 साल की उम्र के शहजादे अली औसत ज़ैनुल आबिदीन वो लाठी के सहारे चलते हुए आ रहे हैं, क्योंकि शदीद बीमार थे, और आवाज दे रहे हैं, अब्बा जान आप ना जाएं, पहले मुझे भेजें। अब्बा जान आप ना जाएं, अभी आपका बेटा मौजूद है। भाई अली अकबर जहां चले गए, मुझे भी उसी शाहरा का राही बनाएं। अब्बा जान मैं ये मंजर कैसे देखूंगा कि बेटा खेमों में बैठा हो और बूढ़ा बाप मैदान कारजार में गर्दन कटा रहा हो। अब्बा जान मैं ये मंजर ना देख सकूंगा, पहले मुझे इजाजत दें, आप ना जाएं। मेरे इमाम ने मुड़ के देखा, अपने बेटे को सीने से लगाया, अपने सीने में जो अमानतें थीं वो जनाब ज़ैनुल आबिदीन के सीने में मुंतकिल की। रूहानी अमानतें, इल्म की अमानतें, हजूर की जुबान चूस के जो अमानतें अपने सीने में जज्ब की थी, वो अमानतें आज अपने बेटे ज़ैनुल आबिदीन के सीने में मुंतकिल कर, अपने बेटे ज़ैनुल आबिदीन को खलीफा बनाया और फरमाया, बेटा मेरा इम्तिहान तो दश्ते करबला में था, तेरा इम्तिहान कूफे और दमिश्क में होगा। मेरा इम्तिहान तो इन लाशों को उठाना था और तेरा इम्तिहान पर्देदार बीवियों को तसल्ली देना है, और इन यतीमों के सरों पे जो रोएंगे दस्ते शफकत रखना है। बेटा मेरे नाना की उम्मत को सलाम कहना, और कहना जब तुम लोग सफर से वापस अपने घर आओ तो हुसैन के सफर को याद करना। जब तुम सफर से घर वापस पहुंचो मेरी गरीबुल वतनी को याद करना। जब तुम पानी पी के प्यास बुझाओ तो मेरी प्यास को याद रखना। और जब अपने बच्चों से खेल के, अपने बच्चों को गोद में बिठा के अपना दिल खुश करो तो मेरे अली असगर की शहादत को याद करना। मैंने ये दुख क्यों बर्दाश्त किए कि मैं गरीबुल वतन हुआ, मैं मुसाफिर हुआ, मैंने परदेश में दुख बर्दाश्त किए, प्यास को बर्दाश्त किया और मासूम अली असगर की शहादत को देखा। ये सब कुछ मैंने इलाए कलमतुल हक के लिए, रसूलुल्लाह के दीन के लिए किया। तुम मेरे खून से वफा करना और मेरे नाना के दीन से वफा करना। ये पैगाम वफा इमाम अली मकाम ने अपने बेटे शहजादा अली जनाब अली औसत ज़ैनुल आबिदीन सज्जाद ज़ैनुल आबिदीन को दिया, और फिर अपने बेटे को वसीयत की, बेटा जब मुसीबतों के पहाड़ टूटे तो सब्र से काम लेना। और हजरत जनाब ज़ैनुल आबिदीन ने ऐसा जवाब दिया है, अर्ज करते हैं, अब्बा जान मैं मुसीबतों पे सिर्फ सब्र ही नहीं करूंगा, अल्लाह का शुक्र अदा करूंगा। ये सब्र से भी अगला मकाम है कि मुसीबत पे शुक्र करना। इमाम तैयार हुए, तलवार जुल्फ़िकार पकड़ी, इमाम हसन मुज्तबा की कमान, हजरत अमीर हमजा का नेजा, ये चीजें लेके इमाम अपने खैमे से निकले हैं। बीबियों के खैमे में आए, सारी बीबियां एक बड़े खैमे में बैठी हुई थी। हर बीबी दुखी दिल है, किसी का बाप शहीद हो चुका है, किसी का बेटा शहीद हो चुका है, किसी का भाई शहीद हो चुका है। हर बीबी दुखी दिल है, पर एक आसरा था कि अभी नवासा रसूल तो मौजूद है, एक सहारा था कि इमाम तो मौजूद हैं। लेकिन जब इमाम भी तैयार होके आ गए और फरमाया, लो बीबियों अलविदा, तो बीबियां दौड़ी, इमाम का दामन पकड़ा और अर्ज किया, आका हुसैन इस दश्ते करबला में हमें किसके सपुर्द करके जा रहे हैं?